बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे प्रॉक्सी वार के बारे में, जिसको कोल्ड वार भी कहा जाता है। ये जंग रिवायती जंग ना थी बल्कि नजरियात की जंग थी। 20वीं सदी में दुनिया की दो बड़ी ताकतों ने ड्रग कन्फर्केशन के बजाय एशिया, यूरोप, अफ्रीका और शुमाली अमेरिका में अपने अपने नजरियात और असर रसूख फैलाने के लिए प्रॉक्सी वार शुरू कर दी और दुनिया कई बार एटमी जंग के खतरात से बाल बाल बची। वर्ल्ड वार 2 के बाद दुनिया बायपोलर हो गई थी, यानी सोवियत यूनियन और अमेरिका दो बड़ी ताकतें उभर कर सामने आईं। कुछ हिस्टोरियन वर्ल्ड वार 2 के खात्मे को सच जंग का आगाज समझते हैं, जबकि कुछ हिस्टोरियन के मुताबिक सच जंग का आगाज उसी वक्त हो गया था जब 1917 में रूस पे इनकलाब आया था, क्योंकि 1917 में जब लीलन की रेड आर्मी और जरास की हिमायत याफ्ता व्हाइट आर्मी में सिविल वार चल रही थी, तब बरतानिया और अमेरिका ने व्हाइट आर्मी की हिमायत की थी। मगर बाद में हालात की वजह से दोनों ममालिक को जर्मनी और जापान के साथ एक साथ लड़ना पड़ा। मगर दोनों ताकतों में अंदर ही अंदर कहीं न कहीं घुटन मौजूद थी। 1922 में लीलन इनकलाब लाने में कामयाब हो गया और उसने सोवियत यूनियन की बुनियाद भी रख दी थी। मगर अमेरिका ने सोवियत यूनियन को 1935 तक तो तस्लीम ही नहीं किया था। जब वर्ल्ड वार 2 खत्म हुई और जापान और जर्मनी का खतरा टल गया, तब दोनों ताकतों ने एक दूसरे के खिलाफ प्रॉक्सी वार का आगाज किया। वर्ल्ड वार 2 के बाद यूरोप तबाह हो चुका था और अमेरिका जानता था कि सोवियत यूनियन कम्युनिज्म को यूरोप में फैला सकती है। इसलिए अमेरिका ने यूरोपीय ममालिक को अपने कैंप में शामिल करने के लिए मार्शल प्लान का ऐलान किया, जिसमें यूरोप को दोबारा तामीर करने के लिए $15 बिलियन की इमदाद का ऐलान किया गया था। तारीख में रूस पर जब भी हमला हुआ, हमेशा रूस के मगरिब की तरफ से हुआ। वर्ल्ड वार 1 और वर्ल्ड वार 2 में भी जर्मनी ने यहाँ से ही हमला किया था। इस तरह जोसेफ स्टालिन को अब भी खतरा था कि यूरोप शायद अब अमेरिका के साथ मिलकर दोबारा हमला न कर दे। इसलिए जोसेफ स्टालिन ने पोलैंड, हंगरी, बल्गारिया और रोमानिया के साथ साथ मशरकी यूरोप में कई कम्युनिस्ट हुकूमतें बनाई, ताकि अगर रूस पर दोबारा हमला हो तो रूस को तैयारी करने के लिए कुछ वक्त मिल जाए। इसे आयरन कर्टन भी कहा जाता है। ये एक ऐसी नॉन फिजिकल बाउंड्री थी जिसने दुनिया को दो हिस्सों में तकसीम कर दिया था। वर्ल्ड वार 2 के बाद जर्मनी के एक हिस्से पर अमेरिका और उसके इत्तेहादियों का कब्जा था, जबकि दूसरे हिस्से पर सोवियत यूनियन ने कब्जा कर लिया था। जर्मनी के शहर बर्लिन के आधे हिस्से पर भी अमेरिका और आधे हिस्से पर सोवियत यूनियन का कब्जा था। जब अमेरिका और सोवियत यूनियन में टेंशन बढ़ी तो सोवियत यूनियन ने इस शहर को जाने वाले तमाम रास्ते बंद कर दिए, जिससे यहाँ रहने वाले 2.5 लाख लोगों की जिंदगी खतरे में पड़ गई। अमेरिका ने इस शहर में हवाई जहाजों से खुराक, दवाइयाँ और दूसरा सामान पहुँचाना शुरू कर दिया। कुछ अरसे बाद सोवियत यूनियन ने ये ब्लॉकेड उठा लिया। 1949 में सोवियत यूनियन ने अपना पहला न्यूक्लियर बॉम्ब टेस्ट किया, जिसमें अमेरिका की एटमी हथियारों की बढ़तरी खत्म हो गई। इसलिए अमेरिका सोवियत यूनियन को एटमी हमले की धमकी भी नहीं दे सकता था। 1949 में ही चाइना में कम्युनिस्ट हुकूमत कायम हो गई। उधर अमेरिका ने अपने यूरोपीय इत्तेहादियों के साथ मिलकर सोवियत यूनियन का मुकाबला करने के लिए नेटो भी बना ली। 1950 की दुहाई में कम्युनिज्म एक बहुत ही पॉपुलर नजरिया था, इसलिए अमेरिका को कम्युनिज्म के फैलाव से खतरा था। मशरकी यूरोप में जोसेफ स्टालिन बहुत सी कम्युनिस्ट हुकूमतें कायम कर चुके थे, इसलिए अमेरिका कम्युनिज्म को रोकना चाहता था। अमेरिका ने यूरोपीय ममालिक के साथ मिलकर सोवियत यूनियन को यहाँ ही रोकने के लिए जो पॉलिसी बनाई, उसे कंटेनमेंट पॉलिसी भी कहा जाता है। वर्ल्ड वार 2 से पहले कोरियन पेनिनसुला पर जापान का कब्जा था, इसलिए जब 1945 में जापान ने सरेंडर किया तो इसके एक इलाके पर सोवियत यूनियन और उसके दूसरे इलाके पर अमेरिका ने कब्जा कर लिया। मगर दोनों ही पूरे कोरियन पेनिनसुला पर कब्जा करना चाहते थे, जिसकी वजह से 1950 में यहाँ एक जंग छिड़ गई जो 1953 तक चली। मगर जंग की वजह से कोई भी बड़ी तब्दीली ना आई और कोरियन पेनिनसुला शुमाली कोरिया और जनूबी कोरिया में तकसीम हो गया। कोरियन जंग के बाद अमेरिका में डोमिना थ्योरी परवान चढ़ी, जिसके तहत अमेरिका समझता था कम्युनिज्म बहुत तेजी से फैल रही है, क्योंकि उस वक्त तक चीन में कम्युनिस्ट हुकूमत कायम हो चुकी थी। वियतनाम, लाओस और कंबोडिया में भी कम्युनिस्ट पावर में थे। शुमाली कोरिया में भी कम्युनिस्ट हुकूमत कायम हो गई थी। 1955 में सोवियत यूनियन ने अपने इत्तेहादियों से मिलकर नेटो का मुकाबला करने के लिए वार्सो एक्ट भी बना लिया था। इसलिए सोवियत यूनियन ने अफ्रीका, एशिया, यूरोप, शुमाली अमेरिका में भी कोरम हुकूमतों का तख्ता उलटने की कोशिश की। तो अमेरिका ने इन खित्तों में सोवियत यूनियन को काउंटर करने के लिए इन खित्तों में डिक्टेटर्स को सपोर्ट करना शुरू कर दिया। इस पॉलिसी के तहत 1953 में CIA ने ईरान में एक डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड मोहम्मद मुसद्दिक का तख्ता उल्टा और मगरिब के हिमायत याफ्ता रजा शाह पहलवी को हुकूमत सौंप दी। स्विस कैनाल बरतानिया ने 18वीं सदी में मुकम्मल की थी, मगर 1956 में जब मिस्र ने स्विस कैनाल को नेशनलाइज करने की कोशिश की तो बरतानिया, फ्रांस और इसराइल ने मिस्र पर हमला कर दिया। सोवियत यूनियन ने इन तीनों ममालिक को धमकी दी कि यहाँ से अपनी फौज निकाल लो, वरना सोवियत यूनियन मिस्र की हिमायत करेगा। अमेरिका ने भी बरतानिया, फ्रांस और इसराइल को यहाँ से फौज हटाने का मशवरा दिया,
کیونکہ امریکہ جانتا تھا کہ اگر یہاں جنگ ہوئی تو بات ایٹمی ہتھیاروں تک بھی جا سکتی ہے۔ اس کے بعد ان تینوں ممالک نے یہاں سے اپنی فوج نکال لی۔ 1956 میں ہی لاوس، کمبوڈیا، ویتنام میں انڈو چائنا جنگ شروع ہو گئی، جس میں فرانس کو شکست ہوئی، مگر مغربی طاقتوں نے یہاں ویتنام کو 2 حصوں شمالی ویتنام اور جنوبی ویتنام میں تقسیم کر دیا۔ مشرقی جرمنی پر سوویت یونین کا قبضہ تھا۔ یہاں لوگوں کی معاشی حالت بہت ہی خراب تھی، اس لیے لوگ مشرقی جرمنی سے بھاگ کر امریکہ اور اس کے اتحادیوں کے زیر انتظامیہ جرمنی میں چلے جاتے تھے۔ یہاں لوگوں کو اچھا روزگار آسانی سے مل جاتا تھا۔ مگر سوویت یونین کو یہ منظور نہیں تھا، اس لیے 1961 میں سوویت یونین نے ان لوگوں کو روکنے کے لیے یہاں برلن وال بنانا شروع کر دی۔ ایک اندازے کے مطابق ورلڈ وار 2 کے خاتمے سے لے کر اب تک 35 لاکھ لوگ مشرقی جرمنی چھوڑ کر مغربی جرمنی جا چکے تھے۔ 1959 میں فیوڈیکوف کاسورٹ کیوبا میں کمیونسٹ انقلاب لانے میں کامیاب ہو گئے تھے۔ یہ امریکہ کے لیے ایک بڑا سیٹ بیک تھا، مگر سوویت یونین نے اس سے فائدہ اٹھانے کا سوچا۔ پہلے سوویت یونین نے اپنے میزائل کا رخ یورپ کی طرف کر دیا، جس کے بعد بدلے میں امریکہ نے اٹلی اور ترکی میں اپنے میزائل نصب کر دیے، جن کا رخ سوویت یونین کی جانب تھا۔ مگر جب کیوبا میں کاسورٹ پاور میں آئے تو سوویت یونین نے اپنے میزائل کیوبا میں بھی لگا دیے، جس کے نتیجے میں امریکہ کے تمام بڑے شہر سوویت یونین کے میزائلوں کی رینج میں آ گئے۔ امریکہ نے ریٹالیٹ کرتے ہوئے کیوبا پر بلاکیڈ لگا دی۔ سوویت یونین نے اس بلاکیڈ کو ہٹانے کے لیے اپنی نیوی کیوبا کی جانب بھیجی۔ دونوں نیویز ایک دوسرے پر نیوکلیر حملہ کرنے کے قریب تھیں، مگر عین وقت پر دونوں طاقتوں میں مذاکرات شروع ہو گئے اور دنیا نیوکلیر جنگ سے بچ گئی۔ 1962 میں سوویت یونین اور چائنا میں اختلافات ہو گئے اور چائنا نے اس سرد جنگ میں نیوٹرل رہنے کا اعلان کر دیا، مگر چائنا نے ویتنام میں گوریلاز کی حمایت پھر بھی جاری رکھی۔ 1965 میں امریکہ نے ویتنام میں کمیونزم کو روکنے کے لیے اپنی 5 لاکھ فوج ویتنام میں اتار دی، مگر امریکہ کو اس جنگ میں ویتنام کے لوگوں نے ٹف ٹائم دیا اور امریکہ لاکھوں بموں، کیمیکل ہتھیاروں کے استعمال اور لاکھوں نہتے شہریوں کو قتل کرنے کے باوجود ویتنام میں بری طرح ناکام ہوا اور 1973 میں ویتنام سے نکل گیا۔ 70 کی دہائی کو سرد جنگ میں ڈی ایس ایسکلیشن کی دہائی بھی سمجھا جاتا ہے، کیونکہ ان 10 سالوں میں امریکہ اور سوویت یونین میں کافی کامیاب معاہدے بھی ہو گئے تھے اور دونوں طاقتوں کے درمیان موجود کشیدگی میں بھی کافی کمی آئی تھی۔ 1972 میں امریکی صدر نکسون نے چائنا کا دورہ کیا اور امریکہ اور چائنا کے تعلقات بھی کافی حد تک بہتر ہو گئے۔ 1973 میں امریکہ اور سوویت یونین اپنے نیوکلیئر ہتھیار اور اینٹی بلس میزائل کم کرنے پر راضی ہو گئے، مگر 1979 میں سوویت یونین نے افغانستان میں کمیونسٹ حکومت کو بچانے کے لیے اپنی فوج اتاری تو امریکہ اور سوویت یونین میں ٹینشن دوبارہ بڑھ گئی۔ امریکہ نے سوویت یونین کو افغانستان میں ہرانے کے لیے پاکستان اور سعودی عرب کی مدد حاصل کی۔ اس جنگ میں امریکہ نے اپنا اسلحہ استعمال کیا، سعودی عرب نے پیسہ لگایا اور پاکستان نے مجاہدین کو ٹریننگ دی۔ 1980 میں امریکی صدر رونالڈ ریگن نے امریکی فوج کے بجٹ میں خاطر خواہ اضافہ کیا، مگر چونکہ سوویت یونین کی اکانومی تباہ ہو چکی تھی، اس لیے سوویت یونین اب فوج پر زیادہ پیسہ نہیں لگا سکتی تھی۔ 1983 میں نیٹو نے اپنی ملٹری مشقوں کا آغاز کیا، مگر سوویت یونین نے سمجھا کہ شاید نیٹو سوویت یونین پر حملے کی تیاری کر رہی ہے، اس لیے یہاں ایک بار پھر نیوکلیر وار ہوتے ہوتے رہ گئی۔ 1985 میں گورباچوف کمیونسٹ پارٹی کے جنرل سیکرٹری بن گئے۔ انہوں نے سوویت یونین کی گرتی ہوئی اکانومی کو سہارا دینے کے لیے ریفارمز کا اعلان کیا، اس سے سوویت یونین جنگ سے دور ہوتی گئی۔ 1989 میں سوویت یونین نے افغانستان سے نکلنے کا اعلان کر دیا۔ اس کے علاوہ سوویت یونین کے زیر انتظام ریاستوں میں بھی آزادی کی امنگ بڑھ رہی تھی، مگر گورباچوف نے ان ریاستوں میں فوج بھیجنے سے انکار کر دیا اور یوں ایک ایک کر کے 15 ریاستیں سوویت یونین سے علیحدہ ہو گئیں۔ اس کے بعد سوویت یونین کو ختم کر دیا گیا اور ساتھ ہی سرد جنگ بھی ختم ہو گئی۔ 1989 میں ہی برلن وال بھی گرا دی گئی اور 1990 میں مشرقی اور مغربی جرمنی دوبارہ متحد ہو گئے۔ اس سرد جنگ کے بعد امریکہ دنیا کا واحد سپر پاور بن کر ابھرا۔ اس جنگ کی وجہ سے روس کی اکانومی تباہ ہو گئی تھی اور ساتھ نیوکلیر جنگ کا خطرہ بھی ٹل گیا تھا۔ یہ ایک ایسی جنگ تھی جو آپس میں تو نہ لڑی گئی، لیکن اپنے اپنے نظریات دوسرے ممالک پر مسلط کر کے کئی عالمی بحران کھڑے کیے، جن میں کوریا، جرمنی، کیوبن میزائل کرائسس، افغانستان کی جنگ، ویتنام کی جنگ جیسے بحران سر فہرست ہیں۔ 40 سال سے زائد عرصے تک جاری رہنے والی یہ جنگ 1991 میں بالآخر ختم ہی ہو گئی۔ روس کے ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے اور دنیا یونی پولر ہو گئی اور امریکہ سپر پاور کے طور پر ابھر کر سامنے آیا اور اب تک امریکہ ہی سپر پاور مانا جاتا ہے۔ شکریہ۔